मेरा नाम है बिलाल अहमद वानी फ्राम कलसी पूरा खानसा बड़गांव। सबसे पहले मैं मुबारकबाद देना चाहता हूँ पूरी उम्मत मुस्लिमा को, जो कि बड़ा दिन है शब बारात। अल्लाह ताला इस रात की वसादत से तमाम मुस्लिम उम्मत, तमाम जो आलमी दुनिया इस वायरस में मुब्तला है, इसे नजात पाए। और उसके बाद मैं सर आपको ये बात बताना चाहता हूँ, मेरा जो सबसे पहले पड़ाव रहा वो तो एजुकेशन के साथ रहा। जबकि मैंने अपने जो ये गांव हैं, ये फार फ्लंग एरिया में, ये एक पसमानदा इलाका है, तो मैंने सबसे पहले शुरुआत की एजुकेशन से। मैंने सोचा कि अगर हमारे जो ये गरीब आवाम हैं, गरीब भाई है, गरीब बच्चे हैं, क्यों ना मैं इधर एक स्कूल एस्टेब्लिश करूं, ताकि हमारे गांव में भी एक डॉक्टर, एक इंजीनियर निकल कर आए सामने। और मैंने इसी के साथ एक स्कूल एस्टेब्लिश किया है। मेरा कोई उसका ये नहीं है कि मैं उधर एक अपने जो रिश्तेदार हैं उधर बिठाऊं, नहीं। आप देखिए जो हमारा ये स्कूल है, डॉक्टर और इंजीनियर निकल के रहे हैं, और जो कॉम्पिटिटिव जो एग्ज़ाम्स हो रहे हैं उनमें वो शिरकत कर रहे हैं। और उसके बाद मैं इलेक्शन के लिए आया हूँ सामने। मैंने डीडीसी इलेक्शन लड़ा है, और उसमें आपको भी पता है कि उसमें कम थोड़ा वो लापरवाही हुई हमारी, जो मतलब जो हाईकमान है हमारे हकीम साहब, तो लापरवाही हुई थोड़ी सी, तो कम बेशतर उसमें फ़र्क रही है। तो माशाल्लाह मैं शुक्रगुज़ार हूँ अपनी जो ये गांव है, अपना हलका है, अपना जो एरिया है, उन्होंने मुझे ताउन दिया है, जो मतलब वोट मुझे दिया है, क्योंकि यहाँ पे जो गरीब आवाम जो सफ़र कर रहे हैं, तो इन्होंने मुझे चुना है सरपंच के लिए। तो मैं आज रिप्रेजेंट कर रहा हूँ सरपंच अपने हलके का। अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे कितनी डेवलपमेंट हुई है, अगर हम डेवलपमेंट के लिहाज से बात करेंगे, या कितना यहाँ पे जो एडमिनिस्ट्रेशन उन्होंने साथ दिया है, कि कैसे कौन कौन से ऐसे काम हैं जिनको प्रायोरिटी पे पूरा करने की ज़रूरत है, और जिससे लोग जो है बुरी तरीके से मुतासिर हो रहे हैं। सर मैं आपको ये एक बात बताना चाहता हूँ कि मेरे पास पूरी इन्फॉर्मेशन है, मैं कोई अनपढ़ नहीं हूँ, मैं पढ़ा लिखा हूँ। ये जो मतलब इन्फॉर्मेशन, ये जो गाइडलाइन है सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से, जितना भी पैसा, मैं सबसे पहले रूरल डेवलपमेंट पे जा रहा हूँ, जितना मतलब 3,463.73 करोड़ जो J&K में ये पैसा आया है, अगर इसका रेशियो आप निकालेंगे 90%, तो ये बनता है एक पंचायत के लिए 83 लाख। तो आप देखिए इन्होंने क्या कर रखा है, खाली नरेगा में हमने ये काम किया, नरेगा में हमने, अरे अगर ग्राउंड जीरो पे ये बोल रहे हैं मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट जो मोदी सरकार है इस वक्त, कि हमें बदलाव लाना है, हमें क्या किया इन्होंने? अगर इन्होंने 370 एब्रिगेट किया है, अगर 370 एब्रिगेट हुआ है, 35 एब्रिगेट हुआ है, तो फिर ग्राउंड जीरो पे कौन सा काम किया, कौन सी इंडस्ट्री यहाँ पे हुई है, कौन सी इंडस्ट्री भी खोली इन्होंने, क्या हुआ ग्राउंड जीरो पे? मुझे मतलब तीन महीने हो गए इसमें, तो मैंने भी देखा है, या तो 3 टायर इन्होंने सिस्टम बनाया है। 3 टायर क्या मतलब है? अगर PMG काम कर रहा था, जैसे हमारे मिनिस्टर साहब काम कर रहे थे, तो 2 साल हो गए हैं, तो कौन सा रोड उन्होंने ये किया है, कौन सा रोड उन्होंने बनाया PMG अंडर, कौन सा रूरल डेवलपमेंट ने कौन से काम किया है? अगर ये पैसे आए हैं, फिर हमें बताइए कि हमें बोल रहे हैं, हमें मतलब 2-3 महीने हो गए, जो नए सरपंच बने हैं 2-3 महीने हो गए हैं, तो हमें बोल रहे हैं हिसाब दे दो। जब उनको न BDC न जो DDC बने, जो यहाँ पे ये हमारे ऑफिस ये हाजरात हैं, इनको बताइए कि आप हिसाब दीजिए कि आपने पैसा कहाँ पे एस्टेब्लिश किया है। अगर इन्होंने ये बोल रहे हैं कि हम सेंट्रल गवर्नमेंट, हम एक पंचायत को इतना पैसे दे रहे हैं, मैंने ये निकाला, ये सेंट्रल गवर्नमेंट की ये गाइडलाइन है, ये तो मैं अपने घर की बात नहीं कर रहा हूँ, ये तो सेंट्रल गवर्नमेंट की जो गाइडलाइन है, ये अगर 83 लाख ये भरा एक पंचायत को कितना दे रहे हैं? अगर इन्होंने 83 अगर इन्होंने इन्वेस्ट किया है, फिर इनमें मिनट्स मीटिंग भी होनी चाहिए, इनमें कम से कम पब्लिक पे ये होना चाहिए कि पब्लिक यहाँ पे काम हुई, अगर हुई तो हम देखना चाहते हैं कहाँ पे हुई काम। उसके बाद रही बात मतलब जो यहाँ पे ये रोड हम देखेंगे इर्द गिर्द, जहाँ पे गोजर अब रोड देखेंगे उसकी खस्ता हालत क्या है।
اگر شمس آباد سے بڑگام سے شمس آباد روڈ یہ لنک روڈ ہے تو اس کی حالت آپ دیکھیے کہ کون سا میکڈم انہوں نے کیا، گورنمنٹ نے کیا، R&B نے کون سا کام کیا ہے. اگر یہاں پہ یہ سب پہلے یہ رجسٹرڈ ہوا ہے یہ روڈ شمش فقیر کے نام سے، یہ بڑگام ٹو وائر فالس ایٹ شنی پورہ کلشی پورہ، یہ سب سے امپورٹنٹ روڈ ہے. ان پہ کبھی دھیان گورنمنٹ نے نہیں دیا ہے. وائڈنگ اس کی ضرورت ہے، PMG کی اس میں یہ ضرورت ہے، اس میں میکڈمائزیشن کی وہ ضرورت ہے. تو کوئی کوئی ایڈمنسٹریشن یہ ایسے ہی بول رہے ہیں کہ اتنا ہم نے یہ کیا ہے، بجٹ اتنی ہوئی ہے. ارے کون سا پیسہ آیا، کون سی کام ہوئی ہے گراؤنڈ زیرو پہ؟ اگر آپ دیکھ رہے ہیں ہمیں بدلاؤ لانا، ہمیں کشمیر کو اتنا پیسہ دیا ہے، پھر بول رہے ہیں اگر جو جتنا بھی پیسہ ہوا پیچھے ہاں حساب دے دو. اگر نئی 3 ٹائر تو بن رہا ہے، اگر پنچایت تو پہلے چل رہا تھا، چاہے حکومت یہاں پہ 370 تھا یا نہیں تھا، پنچایت تو چل رہا تھا. تو آپ دیکھیے پنچایت کو صرف انہوں نے رکھا ہے پنچایت خالی فیصلہ کرنے کے لیے. کسی کے گھر میں کسی آپس میں لڑائی ہو، پنچایت میں ڈالو، اس کو بولو یہ ہم تو پھر فضول بیٹھے ہیں یہ فیصلہ کرنے کے لیے یا کام کرنے کے لیے. اگر ڈیولپمنٹ کرنی ہے، اگر گورنمنٹ کو یہ چاہنا ہے کہ بدلاؤ لانا ہے، پھر تو یہاں ان کو ڈیولپمنٹ کرنی ہے. اگر نہیں کرنی ہے پھر ہم میرے ساتھ بہت سارے سرپنچز ہیں، بہت سارے ہیں، کیوں میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں، سارے ہم استعفیٰ دیں گے. اس میں کیا فائدہ ہے؟ فضول بیٹھنا ہے پنچایت میں، فضول کام کرنا ہے. ایک سرپنچ 2500 تنخواہ لیتا ہے، پھر کیا بنے گا اس کو؟ اس پہ انہوں نے کل جو نیا یہ پروٹوکول دیا ہے، DDC کا اتنا سیلری رہے گی، مطلب BDC کی اتنی سیلری رہے گی 15,000 اور چیئرپرسن کی 35,000 سیلری رہے گی. تو پھر جو گراؤنڈ زیرو پہ کام کر رہا ہے وہ تو سرپنچ کر رہا ہے، تو پھر اس کی سیلری کہاں ہے؟ یہ بہتانا ہے، لوگوں کو بیوقوف بنا رہی ہے گورنمنٹ. یہ کچھ نہیں ہے، یہ تو پوری طرف سے ڈفنگ ہے. جہاں تک میرے عقل کا مطلب تقاضا ہے، یہ تو پوری طرح سے ڈیفنڈ ہے. جس طرح سے بات کی جا رہی ہے کہ تعلیم کی بات ہو رہی ہے کہ تعلیم کو یہاں پہ جو ہے اس کو بڑھاوا دینے کی بات. سر میں نے آپ کو پہلے ہی بولا ہے کہ ہم سکول رن کر رہے ہیں، 2 سکول ہم اس ڈسٹرکٹ بڑگام میں رن کر رہے ہیں. آپ دیکھیے، لیکن فرسٹ میں نے پیورٹی دی ہے اپنے گورنمنٹ سکول کی. جو یہ ہمارا گورنمنٹ سکول ہے بہت اچھا سے ڈیولپ ہم نے اس کو کیا ہے. آپ دیکھیے، آپ بچوں میں دیکھیے، آپ ٹیچرز دیکھیے، ہم نے ادھر کمپیوٹر لیب بھی ایک ایکسٹرا. لیکن گورنمنٹ کی پرابلم ہے، وہاں تو مطلب کمپیوٹر ٹیچر ہی نہیں ہے. ایک کمپیوٹر نوئنگ ہونا چاہیے، ایک بچوں کو سکھانے کے لیے، وہ بھی اویلیبل نہیں ہے. آپ دیکھیں ایک اگر اتنا ماڈل سکول یہاں پہ ہیں، آپ دیکھیں ٹیچرز کتنے ہیں، کتنے بچے ماشاءاللہ. میں نے ان کو بولا ہم پرووائڈ کریں گے کوالٹی ایجوکیشن، چاہے میں کوئی کمپرومائز نہیں کروں گا کہ میں اپنا یہ پرائیویٹ انسٹیٹیوٹ رن کر رہا ہوں، میں اس پہ نہیں، میں کوآپریٹ کر رہا ہوں. جو ہمارے ٹیچر صاحبہ ہیں، میں نے ان کو بولا کہ ہم گھر گھر جائیں گے. اس میں کیا اتنا ایڈمیشن ہوئے ہیں پچھلی بار. آپ دیکھیے جہاں پہ بھی سکول ہے، گورنمنٹ سکول، ہائر سیکنڈری، میں ہر وزٹ کروں گا، ہر سکول میں وزٹ کروں گا اس ایریا کا، کیونکہ یہ میری ذمہ داری بنتی ہے. میں ہر سکول پہ نظر رکھوں گا، کہاں پہ کیا ہو رہا ہے، بچوں کے ساتھ استحصال ہو رہا ہے، وہاں پہ بھی میں نظر رکھوں گا. میں ہر چیز پہ مانیٹرنگ کروں گا. تو آگے آپ چاہتے کیا ہے حکومت سے؟ کیا میں یہی چاہتا ہوں سر، ہماری بہت مشکلات ہیں سر. یہاں پہ ہمارا نیکسٹ مطلب یہ یار سترو ہے، ادھر ایک راستہ بالکل خستہ حال راستہ ہے. میں ریکویسٹ کر رہا ہوں DC صاحب سے، میں تمام جو یہ ایڈمنسٹریشن یہ بڑے بڑے عہدیدار بیٹھے ہیں، گورنر صاحب سے میں اپیل کرنا ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں، آپ پلیز ان کو تھوڑا سا فون اپنا گھمائیے، ان کو بتائیے کہاں پہ کیا کرنا ہے. اگر یہاں پہ غریب عوام یہاں پہ سفر کر رہے ہیں، کیوں کر رہے ہیں؟ روڈ کم سے کم، پانی اگر آپ دیکھیے اللہ پاک کی قسم یہاں پہ پانی کوئی بنیادی نہیں ہے، ڈھانچہ نہیں ہے. آپ دیکھیے یہ سکول ہے ہمارا، موٹر کے مطلب حساب سے ان کو پانی اوپر لانا پڑے، پانی ہی نہیں ہے. اگر پانی ہے، ایک سکیم میں نے رکھی تھی شمش فقیر کے نام سے اور مہجور کے نام سے ایک سکیم رکھی تھی، میں واٹر سکیم صاحب. میں نے فون کیا ایگزل صاحب کو، PHE JE صاحب کو، کوئی ریسپانڈ ہی نہیں کر رہا ہے. کوئی اگر یہ بول رہے ہیں ہم نے اتنا یہ دیا ہے، پنچایت کو اتنا درجہ دیا، تو پھر کوئی ریسپانڈ ہی نہیں آ رہا ہے. اگر میں نے چٹھی بار میں نے 2 مہینوں میں نے 20 چٹھیاں نکالی ہیں. میں نے ایگزل صاحب کے R&B تمام جو یہ ڈپارٹمنٹ ہیں، میں نے چٹھیاں نکالی ہیں. میں نے R&B کو بھی چٹھی لکھی ہے. میں نے PMGS جو ہمارا ڈپارٹمنٹ ہے ان کو بھی چٹھی نکالی. کم سے کم اس کی روڈ کی ہمارا پچھلی بار برف پڑی ہے ادھر، مطلب یہ تو فار فلنگ ایریا ہے، لوگوں کو اتنی مشکلات ہے، کہنے کی بات ہی نہیں ہے، کتنی مشکلات پڑے. میں ریکویسٹ یہی کرنا چاہتا ہوں، اگر یہ ہمارا یہ ایریا ہے اگنور ہو رہا ہے، کیوں ہو رہا ہے؟
हमारी प्रॉब्लम है रोड को वाइड कीजिए। आप देखिए रोड कहाँ पे एनकरेजमेंट हुआ है वो निकालिए, गवर्नमेंट हरकत में आइए अगर इनको काम करना है। आप देखिए सड़क की हालत क्या है, पानी हमारा नहीं है। अच्छा वो जो स्कीम हमने रखी है, जय साहब बोल रहा है कि आज कल परसों मैं आपके साथ मीटिंग करूंगा, वो करूंगा, फिर गया भी है, पता नहीं है कहाँ पे, फ़ोन करा है नहीं उठा रहा है। अगर मैं और 1 महीना में वेट कर रहा हूँ, अगर ये प्रॉब्लम सॉल्व हुई हमारे हलके की, हमारे एरिया की, पूरी जहाँ पे मैंने इलेक्शन लड़ा है, ये मेरी जिम्मेदारी बनती है। जहाँ पे प्रॉब्लम मुझे लग रही है मैं वो हाईलाइट करूँगा। अगर वो सॉल्व हो गई है तो ठीक है, अगर नहीं तो फिर हम जो यहाँ पे सारे सरपंच हैं हम इस्तीफ़ा देने के लिए तैयार हैं। हम इसे ये तो फिर गवर्नमेंट के मुबारकबाद ही कि क्या प्रॉब्लम छ तो एरिया शमसाबाद बडगामिस ये सैलम प्रॉब्लम है, कहाँ प्रॉब्लम नबर की, चाहे सड़कन हूँ, चाहे आब, चाहे पोल, चाहे पाइप, घर वाले मज 10-12 पाइप, अस कुन गवर्नमेंट कह तवजुदा दिवान, या तो दपान कि ही नहीं वन सोजो अल्लाह ताला कुन करो सठा दुआ, सोजो रुत नफरा सन आवाज़ पकनाया, सोजोन सह तो बदकिस्मती हो DDC इलेक्शन, सन DDC होर क्या इनकलाब अन वोल लुक दिवान पचिस वोट कह, या तो पोसन कुन डेवलपमेंट कुन कहें, नत बदल कुन आखिरी बह वन कि लुकन तुझो चरित गरीबन हज आवाज़ बोझ है कि DDC सन होर अत बरकस कि यन पे वन गई नमिस जरियत कि पंचायत अथस मज रटमिस तो दौड़ दुख गवर्नर सोबस समझे प्रेत कंस, मगर सन आवाज़ बोजान कह। अगर तुम खसिव मोकुर सो गई सन त्रेश, सन बच्चे गसन या गसन बेमार, तो क्या करो ऊपर दपान कोरोना बात अस कुन हिंदुस्तान कह तवज्जो दिवान, ऐलान ऐलान बोजान बार बार अखबारन या बी कुन आवाज़ बोजान कि इत मगर बुन गई कह, मतलब यह समूह DC साहबस प्रेत कंस बस सरपंच प्रेत कंस मान हल्क कह आवाज़ वात तो ब्रोह पहम सो गई। हमारा हल्का जो है ये इसका नाम है कलशपोरा बड़गाम खान साहब। इसमें बहुत सी प्रॉब्लमें हैं। पहली प्रॉब्लम यह है कि हमको पीने के लिए पानी नहीं है, अगर है तो वो न होने के बराबर है, क्योंकि 1990 में यहाँ एक रिजर्वर तामीर हुआ है जो सिर्फ 10,000 गैलन पर मुश्तमिल है। उस वक़्त हमारे गाँव की, हमारे हल्के की आबादी 500 चूल्हे हैं, मगर अल्लाह की रहम करम की वजह से अब हमारे गाँव की आबादी लगभग 7-8 हज़ार चूल्हों पर मुश्तमिल है। जिस वक्त वो रिजर्वर यहाँ बनाया गया है वहाँ उस वक्त आबादी हमारी 500 है, अब 800 है। जब वो रिजर्वर पानी से भर जाता है उसको सिर्फ आधा घंटा निकलता है, लिहाजा हमारे पानी की बहुत अशद ज़रूरत है। हमने बहुत दफ़ा PHE के हुक्म से और आला हुक्म से और DC साहब से और SDM साहब के पास भी हम गए, बहुत से दफ़ा हमारे दरख्वास्तें वहाँ मौजूद है। हमने उनको मांग की है हमारे लिए यहाँ रिजर्वर तामीर कीजिए, या पानी की पाइपलाइन जो बालापुरा से खान साहब की तरफ यहाँ कलशपोरा में आती है वो 4 इंच पर मुश्तमिल है। उस वक्त 1990 में यहाँ 500 चूल्हे हैं, आप 800 चूल्हे हैं, मगर उस लाइन पर खान साहब के लोगों ने 100 कनेक्शन लिए हैं। अब 4 इंच के बजाय इस वक्त हमारे गांव में सिर्फ 3 इंच पानी आता है। ये जो वो हमारे गांव के लिए काफी नहीं है। जो यहाँ पे सरपंच है, जो नया सरपंच अब हमने यहाँ सरपंच नए आदमी को बुलाया है जो हमारे लिए मुवाफिक है। हमने उसको चुन लिया है क्योंकि हमने सोचा है कि हम ये हमारे जो
कामयाब ने इनको फंड्स नहीं दिए हैं, ये क्या करें। हम भी इनके साथ जाते हैं भाई दफ्तरों में, मगर कोई काम नहीं चल रहा है। दूसरी प्रॉब्लम हमारे ये पावर की है। हाँ, हमको यहाँ बुगरू से मेन लाइन आती है, मामूली हवा की दबाव से या ये बारिश की हवा से पानी ये पावर बिजली ख़त्म हो जाती है, फॉल्ट आता है, पोल नहीं है, तारें नहीं है, ये दरख्तों पर तारें बिछाई गई है। हमने ये इस्तदा अफसरों से की और अपने इस नुमाइंदे से भी की है, मगर इसने बहुत मेहनत की है, मगर इनको फंड्स नहीं है, इनको फंड्स नहीं देते हैं, हम क्या करेंगे।